बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अहम तरीन डेवलपमेंट है, बड़ी डेवलपमेंट है, जिसके साथ जो है वो ये बड़ी खबर लेकर फौरी तौर पर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। ताज़ा तरीन अपडेट्स आपको देते हैं। शहर इक़्तिदार के अंदर अफवाहें चल रही हैं, अफवाहें गर्दिश कर रही हैं और उस्मान बुज़दार वज़ीर आला पंजाब जो हैं वो इस्लामाबाद में मौजूद हैं, इस्लामाबाद पहुँच चुके हैं। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान से वो मुलाकात करेंगे। मामला कुछ यूँ है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं जहांगीर तरीन, उनकी जो है वो तहरीक इंसाफ पंजाब के कुछ अहम तरीन अरकान से, लोगों से दर्जन भर के करीब जो है वो मुलाकातें हुई हैं। और बैकग्राउंड आपको सारा पता है कि शुगर स्कैंडल में जहांगीर तरीन साहब के ऊपर FIR जो है वो दर्ज है। और इस वक्त जो अफवाहें चल रही हैं, जो सवालात चल रहे हैं, वो सवालात ये हैं कि क्या उस्मान बुज़दार फारिग हो जाएंगे, क्या पंजाब हुकूमत जो है वो गिरने वाली है। क्योंकि माजी में सबको इस बात का अच्छी तरह पता है, मालूम है कि जहांगीर तरीन ने बड़ी मदद की थी इमरान खान की मरकजी हुकूमत बनाने में और पंजाब हुकूमत बनाने में, उस्मान बुज़दार को वज़ीर आला पंजाब बनाने में। और अब ये कहा जा रहा है कि मौजूदा सिनेरियो के अंदर क्या जहांगीर तरीन ने कोई गेम डाल दी है और तहरीक इंसाफ को बड़ा नुकसान पहुंच रहा है। ये भी तहरीक इंसाफ के एक रहनुमा ने दावा किया है। नाज़रीन, मामला कुछ यूं है कि पहले आपको ये बता दूं कि जहांगीर तरीन और उनके बेटे अली तरीन की अबूरी जमानत में तोसी हुई है 10 अप्रैल तक। शुगर स्कैंडल के अंदर जो जैली बैंक अकाउंट केस था, उसमें उनके खिलाफ FIR दर्ज थी और जहांगीर तरीन का कहना है कि एक नहीं 3 FIR उनके खिलाफ दर्ज हैं। और बैंकिंग कोर्ट ने अबूरी जमानत में 10 अप्रैल तक तोसी उनकी और अली तरीन की है। और FIA को फिलहाल जो है वो उन्होंने इंक्वायरी से रोका है। लेकिन इस दौरान जो बड़ी डेवलपमेंट हुई है वो ये हुई है कि पहले एक ट्वीट जो है वो शैला रजा की जानिब से सामने आया, जिसके ऊपर हम बात कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि मखदूम अहमद से मुलाकात हुई है जहांगीर तरीन की, वो खैर उनके रिश्तेदार हैं, मुलाकात हो सकती है। असल जो बात थी वो ये थी कि जरदारी साहब से मिलने वाले हैं जहांगीर तरीन और पीपल्स पार्टी में शामिल होने वाले हैं साथियों समेत, जिसकी बाद में जो है वो जहांगीर तरीन साहब ने तरदीद कर दी थी। ये मैंने आपको कहा था, बताया था। उन्होंने कहा था कि वो तहरीक इंसाफ का हिस्सा हैं। उन्होंने एक शिकवा किया है कि दोस्त था, मुझे दुश्मनी की तरफ क्यों धकेला जा रहा है। खबर कुछ यूं है कि जहांगीर तरीन ने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से शिकवा करते हुए कहा कि उनकी वफादारी का इम्तिहान लिया जा रहा है। और बैंकिंग कोर्ट लाहौर में पेशी के मौके पर उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि मेरे खिलाफ एक या दो नहीं 3 FIR दर्ज है। शुगर कमीशन में इंक्वायरी चल रही है। शुगर मिल में सिर्फ जहांगीर तरीन क्यों सबको नजर आ रहा है, मेरे और मेरे बेटे के अकाउंट मुंजमद कर दिए गए हैं। अफसोस का मुकाम है, हम तरीके इंसाफ से इंसाफ मांग रहे हैं। जहांगीर तरीन ने यह भी कहा कि 1 साल से वो चुप बैठे हैं, उनकी वफादारी का इम्तिहान लिया जा रहा है। वो दोस्त हैं, उन्हें दुश्मनी की जानिब क्यों धकेला जा रहा है। और फिर उन्होंने कहा कि तरीके इंसाफ से उनकी राहें जुदा नहीं हुई। 10 साल PTI के लिए खून पसीना एक किया है, तरीके इंसाफ में शामिल था और रहूंगा। और लेकिन मामला उस वक्त इसने दूसरा रुख कब इख्तियार किया। मामले ने दूसरा रुख उस वक्त इख्तियार किया कि जब आज जो है वो उनके जो JKT के नाम से जो ट्विटर अकाउंट है उसके ऊपर कुछ तस्वीर जो है वो जारी हुई। फिर मीडिया से जो गुफ्तगू है वो सामने आई, जिसमें राजा रियाज और कुछ दीगर लोग भी थे तहरीक इंसाफ के, जिसमें जो है वो राजा रियाज ने यह कहा कि इमरान खान के एतमाद के वोट लेने में सबसे ज्यादा किरदार जहांगीर तरीन का था। इमरान खान ने जहांगीर तरीन की वजह से एतमाद का वोट लिया। वज़ीर आज़म के इर्द गिर्द बैठे लोग खराबियां पैदा कर रहे हैं। वज़ीर आज़म अपने अच्छे दोस्त को ना खोएं, तहरीक इंसाफ को नुकसान पहुंच रहा है। लेकिन इस हवाले से जो बड़ी बात थी, बड़ी डेवलपमेंट ये थी कि जहांगीर तरीन से उनकी रिहाइश गाह के ऊपर जो है वो सूबाई वजीरों, मशीरों, मेम्बरान कौमी और सूबाई असम्बली के एक बड़े ग्रुप ने मुलाकात की है। और यह बताया जा रहा है कि ये दर्जन से जायद, 1 दर्जन से जायद यानी 12 से जायद ये अरकान थे। इन मुलाकात करने वालों में गुलाम मोहम्मद लाली, राजा रियाज, गुलाम बीबी बरवाना, नोमान लंगड़ियाल, जवार वड़ाइच, असलम भरवाना, अब्दुल हई दस्ती, खुरम लगारी, ताहिर रंधावा, अमीर मोहम्मद खान, सलमान नईम, चौधरी इफ्तिखार गोंदल, गुलाम रसूल संगा, सज्जाद वड़ाइच, इनके नाम जो हैं वो लिए जा रहे हैं। इनमें से मेम्बरान कौमी और सूबाई असम्बली भी इनके अंदर शामिल हैं। और इस डेवलपमेंट के बाद जब ये डेवलपमेंट जो है वो सामने आई है, अफवाहों का एक बाजार जो है वो गर्म हो गया कि क्या तहरीक इंसाफ की हुकूमत पंजाब के अंदर जो है वो गिरने जा रही है। मीडिया चैनल्स के ऊपर और जो है वो खबरें चलना शुरू हो गई, सहाफ़ी इस हवाले से ट्वीट भी करना शुरू हो गए आधी इंफॉर्मेशन को आगे पहुंचाने की सूरत में। और वो लोग जो PDM से उम्मीद खो बैठे थे, अब शायद उन्होंने जहांगीर खान तरीन से ये उम्मीद लगा रही है। और PDM की जो उम्मीदें हैं वो भी जो है वो जहांगीर तरीन की तरफ जो है वो जाती हुई नजर आ रही हैं। लेकिन इस दौरान जो डेवलपमेंट हुई वो ये हुई
کہ عثمان بزدار وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہیں وہ اسلام آباد پہنچ گئے ہیں اور ان کی ملاقات جو ہے وہ شیڈول ہے. وزیر اعظم پاکستان عمران خان سے وہ ملاقات کریں گے اور جب شاید آپ یہ ویڈیو دیکھیں تو وہ ملاقات شروع بھی ہو چکی ہو. اور اس ملاقات کے حوالے سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ کیونکہ جو پنجاب حکومت ہے اس نے جو ہے وہ حمایت کرنے والے ارکان کی، ایسے ارکان جنہوں نے جہانگیر ترین کی حمایت کی ہے، ان کی ایک فہرست تیار کی ہے، ان کی ایک لسٹ تیار کی ہے اور وہ فہرست جو ہے وہ لے کر آئے ہیں عثمان بزدار اپنے ساتھ. اور اس اہم ترین ملاقات میں جو وزیر اعظم پاکستان عمران خان سے ان کی ملاقات ہونے جا رہی ہے، اس میں جو ہے وہ اس بات کا فیصلہ کیا جائے گا کہ جہانگیر ترین سے جن لوگوں نے ملاقات کی ہے اور جن لوگوں نے ان کے ساتھ پریس کانفرنس کی ہے ان کا جو ہے وہ مستقبل کیا ہوگا. ان کے مستقبل کے حوالے سے جو ہے وہ اس اہم ترین ملاقات کے اندر جو ہے وہ فیصلہ کیا جائے گا. یہ جو رہائش گاہ کے اوپر ان کی ملاقات ہوئی، اسے سیاسی تجزیہ نگار جو ہے وہ بڑی اہمیت دے رہے ہیں کیونکہ اس کے اندر متعدد وزراء، قومی اور صوبائی اسمبلی کے اراکین جو ہیں وہ شامل تھے. اور اس میں یہ بھی دعویٰ کیا گیا کہ جو راجہ ریاض ہیں انہوں نے یہ کہا کہ صرف پنجاب حکومت بنانے میں نہیں بلکہ عمران خان کو اعتماد کا ووٹ جو دلوانے میں بھی کردار تھا جہانگیر ترین کا. راجہ ریاض شاید اپنی طرف اس بات کا اشارہ کر رہے تھے کیونکہ اس قسم کی خبریں آئی تھیں کہ راجہ ریاض ان ارکان میں شامل ہیں جو اعتماد کا ووٹ نہیں دے رہے، جس کے بعد پھر اس قسم کی خبریں آئی تھیں کہ جہانگیر ترین یا باقی ذرائع نے جو ہے وہ ان سے رابطہ کیا ہے. لیکن دوسری جانب جو سچویشن ہے پنجاب اسمبلی کے اندر، جو نمبر گیم ہے وہ بھی بڑا ضروری ہے آپ سب لوگوں کے سامنے رکھنا تاکہ آپ کو سارے معاملے سے صحیح طریقے سے فیکٹس اینڈ فگر کے ساتھ جو ہے وہ آگاہی حاصل ہو سکے کہ ہونے کیا جا رہا ہے. معاملہ کچھ یوں ہے کہ پنجاب اسمبلی کے اندر کل ارکان کی جو تعداد ہے وہ 371 ہے. اس میں سے 3 نشستیں جو ہیں وہ اس وقت خالی ہیں. 368 جو نشستیں ہیں، 368 جو ارکان ہیں وہ اس وقت پنجاب کی اسمبلی کے اندر موجود ہیں. اور اعداد و شمار کے مطابق، اسمبلی کی ویب سائٹ کے مطابق، الیکشن کمیشن کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کے 181 ارکان ہیں، پاکستان مسلم لیگ کاف کے قائد اعظم کے 10 ارکان ہیں اور آزاد جو ارکان ہیں ان کی تعداد 4 ہے اور راہ حق پارٹی کا 1 رکن ہے. اس طرح سے یہ پاکستان تحریک انصاف، پی ایم ایل کیو، آزاد امیدوار اور راہ حق پارٹی جو کہ حکمران اتحاد کا حصہ سمجھے جاتے ہیں، جانے جاتے ہیں، ان کی جو کل تعداد ہے وہ 196 بنتی ہے، 196. دوسری جانب پاکستان مسلم لیگ نواز کے 165 ارکان ہیں اور 7 ارکان ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے. اس میں اہم ترین بات یہ ہے کہ اس حوالے سے خبریں آئی تھیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے رابطہ کیا تھا اور کہا تھا پی ڈی ایم کے اندر بھی کہ پنجاب حکومت کو پنجاب میں ان ہاؤس تبدیلی لائی جائے، عثمان بزدار کو ہٹایا جائے. لیکن اس کے حوالے سے اطلاعات تھیں کہ مریم نواز اور نواز شریف اس معاملے میں زیادہ انٹرسٹڈ نہیں تھے، جبکہ ایک دھڑا جو ہے وہ ان سے رابطہ ہوا تھا، جو حمزہ شہباز صاحب کا جو دھڑا ہے، بلاول بھٹو نے ان سے رابطہ کرنے کے حوالے سے کہا تھا. پیپلز پارٹی کے جو پارلیمانی لیڈر ہیں پنجاب میں، انہوں نے بھی یہ کہا تھا کہ حمزہ شہباز سے رابطہ کریں گے، ان کا جو ہے وہ پہلا حق ہے. اور یہ بھی کہا تھا بلاول میں کہ اگر پی ایم ایل این کے اندر اگر کچھ لوگ نہیں چاہتے یہ تبدیلی تو وہ نہیں چاہتے ہوں گے، لیکن بہرحال وہ حمزہ شہباز سے اس حوالے سے جو ہے وہ بات کریں گے. لیکن اس سے پہلے اس قسم کی خبریں بھی آتی رہی کہ مسلم لیگ نون کے اندر خود ان کے جو ارکان ہیں ان کے اندر بھی تقسیم ہے اور پھر پیپلز پارٹی صرف 7 ارکان کے ساتھ جو ہے وہ یہ تبدیلی تو نہیں لا سکتی. اور اگر حمزہ کا گروپ انہیں سپورٹ کرتا ہے تو اس دوسرے گروپ کا کیا بنے گا جس کی حمایت جو ہے وہ مسلم لیگ نواز کے اندر مریم نواز اور نواز شریف کر رہے ہیں. اس لیے یہ صورتحال جو ہے وہ بڑی پیچیدہ ہے اور یہ اتنا آسان نہیں ہے. 186 ارکان کم از کم جو ہے وہ شو کرنے ہیں اپوزیشن کو اور ان کے پاس ارکان کی تعداد اس وقت 172 ہے. اگر پاکستان مسلم لیگ نواز اور پاکستان پیپلز پارٹی کے تمام ارکان عثمان بزدار کے خلاف کھڑے ہو جائیں، یعنی 172 ارکان، حالانکہ ان میں ڈیوائیڈ ہے، لیکن ان کے سب کے اکٹھے کھڑے ہونے کے باوجود بھی جو ہے وہ 14 مزید ارکان کی کم از کم جو ضرورت ہے وہ پیش آئے گی عثمان بزدار کو اس عہدے سے ہٹانے کے لیے. عمران خان کے قریبی ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ وہ قطعاً بلیک میل نہیں ہوں گے. عمران خان اس حوالے سے پہلے بھی ماضی میں کئی دفعہ بات کر چکے ہیں اور اعتماد کا اظہار کر چکے ہیں عثمان بزدار کے اوپر. لیکن یہ جو تازہ ترین ڈیولپمنٹ ہے، ان کے قریبی دوست جہانگیر ترین جو ان کے دوست رہ چکے، ان کے سیاسی ہمسفر، ان کے ساتھ انہوں نے خاصا کام کیا پارٹی میں، ان کی جانب سے ان ملاقاتوں کے بعد جو ہے یہ تازہ ترین صورتحال پیدا ہوئی ہے اور شہر اقتدار میں جو ہے وہ اس وقت افواہوں کا ایک بازار گرم ہے. جس حوالے سے میں نے یہ بہتر سمجھا کہ یہ ساری صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے رکھی جائے تاکہ آپ اس سارے معاملے کا دور بیٹھے ہوئے بھی بہتر طریقے سے اندازہ لگا سکیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. اللہ حافظ.